हिरनी, चंद्रकिरण सोनरेक्सा, काली इटालियन का बारीक लाल गोटे वाला चूड़ीदार पायजामा और हरे फूलों वाला गुलाबी लंबा कुर्ता वो पहने हुए थी। गोट लगी कुसुम्बी लाल रंग की ओढ़नी के दोनों छोर बड़ी लापरवाही से कंधे के पीछे पड़े थे, जिससे कुर्ते के ढीलेपन में उसकी चौड़ी छाती और उभरे हुए उरोजों की पुष्ट गोलाई झलक रही थी। अपनी लंबी मजबूत मासल कलाई से मूसली उठाए वो दबादब हल्दी कूट रही थी। कलाई में फंसी मोटी हरी चूड़ियां और चांदी के कड़े और पछेलियां बार बार झनक रही थीं। उन्हीं के ताल पर वो गा रही थी, हुलर हुलर दूध गेरे मेरी गाय, आज मेरा मुन्नी लाल जीवेगा की नाय। बड़ा लोच था उसके स्वर में। इस गंवारू गीत की वो पंक्ति उस तीखी दोपहरी में भी कानों में मिस्री की बूंदों के समान पड़ रही थी। कुछ देर मैं छज्जे की आड़ में खड़ी सुनती रही। न उसने कूटना बंद किया और न वो गीत की पंक्ति हुलर हुलर। धूप में पैर बहुत जलने लगे तो मैं लौटने को ही थी कि पीछे से भाभी ने आकर जोर से कहा, खुदैजा, अरे देख, ये रही हमारी बीबी जी, चोरी चोरी तेरा गीत सुन रही थी। उसने तुरंत मूसली छोड़कर ऊपर नजर उठाई और हंस पड़ी। फिर हाथ माथे पर रखकर बोली, सलाम बीबी जी, बड़े भाग जो आज तेरे दर्शन हो गए। मैं झेप गई। पिछवाड़े वाले मकान में नए पड़ोसियों को आए 15 दिन हो गए होंगे। भाभी से कई बार खुदैजा का जिक्र सुनकर भी और ये जानकर भी कि वो मुझसे मिलना बोलना चाहती है, मैं कभी उससे परिचय करने न आई थी। मैं सोचती थी कि उस ठेठ गंवार छोकरी से मैं किस विषय पर और क्या बातें करूंगी। अपनी झेप मिटाने को मैं जल्दी से बोली, भाभी, तुम्हारा गला तो बड़ा मीठा है, अपना गीत जरा फिर से गाओ तो। के बीबी जी, मेरा गला, भला तुम तो बाजे पर गाने वाली ठहरी, मेरा गीत भावेगा? उसने उत्तर दिया। उसके बोलने में तकल्लुफ नहीं, हार्दिकता थी। नहीं नहीं, तुम गाओ, पूरा गाओ। मैंने जोर दिया। बिना दोबारा इसरार कराए वो गाने लगी, उसी धीमी मीठी आवाज में। हुलर हुलर दूध गेरे मेरी गाय, आज मेरा मुन्नी लाल जीवेगा कि नाय। इस सासू की नजर बुरी है मेरी माए, आज मेरा मुन्नी लाल जीवेगा कि नाय। मुझे लगा कि वो स्वर को दबाकर गा रही है। भाभी, पूरा गला खोल कर गाओ, मैंने अनुरोध किया। उसने कुटी हल्दी को छलनी में उलटकर नीचे आंगन की ओर उंगली दिखाकर कहा, फुफ्फी लड़ेगी। भाभी ने कहा, मरने दे फुफ्फी को। बीबी जी, खुदैजा नाचती भी बहुत अच्छा है। ओ खुदैजा, जरा नाचते सही। वो थोड़ा शर्मा गई, ओढ़नी मुंह में दबाकर हंसने लगी। अच्छा भाभी, तुम्हें नाचना भी आता है? तब तो जरूर नाच कर दिखाओ। भाभी की शय पाकर मैंने भी कहा, परंतु वो नाचेगी ऐसी मुझे जरा भी आशा नहीं थी। भला शहरों में जब हम पढ़ी लिखी लड़कियों के आगे कोई बार बार हारमोनियम तबला रखता है, कई कई बार इसरार करता है, तब पहले तो हम लोग नजाकत से गाना न आने की दलीलें पेश करती हैं। इस पर भी जब वो लोग प्रमाण देते हैं कि आपने अमुक के जन्म दिवस पर और फलां की शादी पर अमुक गाना गाया था, तब गला खराब होने का बहाना किया जाता है। जब देखते हैं कि किसी तरह पीछा नहीं छूटेगा, तब कहीं खांस खंखार कर एक आधी गत बजाई और बाजा परे सरका कर कहा, देखिए कहीं आता भी है, आप तो फिजूल ही पीछे पड़े हुए हैं। अरे बस, यूं ही हमारा गाना खत्म हो जाता है। खुदैजा, नाच देना। अच्छा, बीबी जी की बात भी नहीं माननी? भाभी ने कहा, ले, मैं तो जाती हूँ। वो हड़बड़ाकर उठ बैठी, ना ना, जावे मत, मुझे अल्लाह पाक की कसम। सरस्वती, ले, मैं नाच दूंगी, पर बीबी जी को पसंद आवेगा मेरा नाच? उसके पैर के कड़े यद्यपि उसकी मासल पिंडली और टखनों से चिपटे हुए थे, फिर भी गिनती में कई होने से आपस में खनक कर झनक उठे। ओढ़नी सर पर ले तनिक सा घूंघट निकालकर वो खड़ी हो गई और फिर मुझे देखकर हंस पड़ी। बोली, नाचूं? हाँ हाँ। के गाऊं सरस्वती? कुछ भी गा ले, वही गीत गा। लटक रहती बबुआ। उसने गाया, लटक रहती बबुआ तोरे बंगले में, जो मैं होती बागों की कोयल, कूक रहती बबुआ तोरे बंगले में। किसी शास्त्र के अंतर्गत उसका नाच नहीं था, न कथक, न कथकली, न मणिपुरी, न ओडिसी और ना ही भरतनाट्यम। बाहुओं के संचालन में कोई गहराई भी न थी, पर उसके सीधेपन में एक लय थी, गति थी, तेज और प्रवाहमयी, जीवन से भरपूर। अस्थाई के मोड़ पर नाचती हुई
وہ 2 فٹ اوپر اچھل جاتی اور پھر دھرتی پر پاؤں لگتے ہی تھرکنے لگتا. کیا مجال جو ذرا پنجہ رکتا ہو. 5.5 فٹ لمبی بھری دیہ کی اس یووتی کا گٹھن ایک دم گنی گولڈ کی ڈلی جیسا تھا. لالی لیے ہوئے رنگ ایسا سونا جس میں قیامت کا لوچ ہو. گیت پورا ہوا اور وہ ناچ بند کر کے لمبی لمبی سانسیں لینے لگی. شاباش بھابھی، میں نے اتساہ سے کہا. سچ مچ تم بہت اچھا ناچتی ہو. سچی؟ تمہیں میرا ناچ اچھا لگا؟ اس کی بلوری شیشے جیسی آنکھوں میں اتساہ چھلک پڑا. بھولے پن سے اس نے پوچھا، اور ناچوں؟ ہاں ہاں. چھجے کی آڑ میں بھی میرے پاؤں جلے جا رہے تھے، پھر بھی نیچے جانے کو من نہ ہوتا تھا. اس نے دوپٹے سے منہ کا پسینہ پونچھا اور پیر سے ٹھمکا لیا ہی تھا کہ نیچے سے کسی نے دھیمی پر تیکھی کرودھ بھری آواز میں کہا، ارے او گھوڑی، کودنا بند کر دے، شفیق کا ابا آ گیا ہے. خدیجہ کے پاؤں رک گئے، جیسے کسی تیز چال سے گھومتے ہوئے لٹو پر کوئی اچانک ہاتھ رکھ دے. منہ پر اداسی کی چھایا سی آ گئی، کنتو بھابھی سے درشٹی ملتے ہی وہ مسکرا پڑی اور بولی، دیکھا مچنے لگا نا شور. پھپھی کا بس چلے تو مجھے بکس میں بند کر کے رکھے. پھر ہونٹوں میں ہی کسی گیت کی کڑی گنگناتی ہوئی وہ اوڑھنی کے پلے سے منہ پر ہوا کرنے لگی. نیچے سے سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اس کی ساس کہتی آ رہی تھی، خدیجہ تو نے تے ساری حیا شرم گھول کر پی ڈالی. اری تو کیا نٹنی کی دھی ہے؟ کنجریوں کی طرح ہر وقت گاتی رہتی ہے، بے حیا کہیں کی. خدیجہ چمک پڑی. غصے سے اس کے چہرے کا گیہواں رنگ ایک دم گہرا سندوری ہو اٹھا. بس پھپھی، اپنا زبان بند رکھ. نٹنی ہوگی تو، تیری دھی کنجری ونجری بنائے گی تو دیکھ لے، میں اپنی تیری جان ایک کر دوں گی. ہاں یا پروردگار. پھوپھی اوپر آ چکی تھی. آسمان کی طرف دونوں ہاتھ اٹھا کر بولی، اللہ کا قہر پڑے تیرے اوپر. خدا کرے تیرے بھائی کی میت نکلے. تو نے ہماری خاندان کی ناک کاٹ لی. میرے شفیق کے لیے تو ہی دری تھی. ہائے اللہ، کیسی زبان دراز ہے، جی چاہتا ہے کہ زبان کھینچ لوں اس کی. اور پھپھی تب ناک کے سور میں رو رو کر اللہ کو پکارنے لگی. میں بھابھی کا ہاتھ پکڑ کر انہیں کھینچتی ہوئی نیچے لے آئی. ترسکار سے میں نے کہا، یہی ہے تمہاری سہیلی؟ بھابھی نے چڑ کر کہا، سہیلی کا کیا قصور بی بی جی؟ تمہیں ہی اگر کوئی جیل خانے میں بند کر کے باپ بھائیوں کی گالیاں دے تو کہاں تک سنو گی؟ وہ تو روہتک کے کسی ٹھیٹ گاؤں کی لڑکی ہے، شہروں کے منہ میں رام بغل میں چھری والی سبھیتا کو جانتی نہیں. اسے تم تو کہو گی تو سنو گی بھی. ویسے دل کی اتنی اچھی ہے کہ ذرا سا بھی کسی کا دکھ نہیں دیکھ سکتی، اور غرور مزاج تو وہ جانتی تک نہیں. اور بھابھی کچھ اپرسن سی ہو کر باہر چلی گئی. دوسرے دن سر دھو کر بال سکھانے میں جب پچھواڑے کے چھجے پر گئی، خدیجہ کو دیکھنے کا لوبھ بھی اس کا ایک کارن تھا. وہ اپنی دہری پر بیٹھی کچھ سی رہی تھی، ساتھ ہی کوئی گیت بھی گنگناتی جا رہی تھی. میں نے ہلکے سے کھانسا. آہٹ پا کر سر اس نے اونچا کیا. مجھے دیکھتے ہی اس کا منہ پرسنتا سے گلاب کی بھانتی کھل اٹھا. فوراً ہاتھ ماتھے پر رکھ کر بولی، سلام بی بی جی، راجی تو ہو؟ سلام. میں نے جواب دے کر پوچھا، کیا سی رہی ہو خدیجہ؟ کہ بتاؤں بی بی جی، بیچاری پھپھی کے ہاتھوں میں تو کھجلی ہو رہی ہے. اللہ مارا ایسا روگ ہے کہ آدمی اپنے ہاتھ سے کھا بھی نہ سکے. اس کا پیجامہ پھٹ گیا ہے، اسی میں ٹانکے لگا رہی ہوں. مجھے کل کی گھٹنا یاد ہو آئی. دھیرے سے پوچھا، میل ہو گیا ساس سے؟ خدیجہ ہنسی، بولی، ساس بہو کی لڑائی ہے بی بی جی. کہ لڑائی پر من نے کوئی گالی دے ہے تو بس میں تو اوپر سے تلے تک بل اٹھوں ہوں. پر بھابھی، ان لوگوں سے تمہاری پٹتی نہیں. تمہارے باپ نے تمہیں کیوں شہر میں بیاہ دیا؟ خدیجہ کا سور کچھ بوجھل ہو گیا. بولی، بی بی جی، میرا باپ تو غریب آدمی ہے. ابا یعنی میرا سسر نے من نے کہیں گاؤں میں دیکھ لی تھی، سو میرے چاچا سے مانگی. وہ سیدھا آدمی باتوں میں آ گیا. اسے کیا خبر تھی کہ شہروں میں گھر جیل کھانے جیسے ہوئے ہیں. تمہارے گاؤں میں کیا پردہ نہیں ہوتا تھا؟ میں نے پوچھا. بی بی جی، پردہ وہاں کریں جہاں پاپ بستا ہو. گاؤں میں سب بہن بیٹیاں سمجھے ہیں، پردہ کریں تو پھر کھیت کیار کا کام کیسے چلے؟ تبھی تمہیں اتنے گیت یاد ہیں. میں نے مذاق کیا، گھر گھر گاتی ہوئی گھومتی ہوگی. اور یہ سنتے ہی وہ کسی سکھد اسمرتی سے پلک اٹھی. بی بی جی، ساون کے مہینے میں ہم سب چھوریاں نیم میں جھولا ڈالتی، آدھی رات تک پینگے بڑھاتی اور گاتی ناچتی. اور شادی بیاہ میں تو رات رات بھر چاندنی میں ناچ گانا ہوتا. بہو بیٹی گاتی اور بڑے بوڑھے چوپال میں سنا کرتے.
बहुएं भी पर्दा नहीं करती थीं। अरे के पर्दा, उसने ओढ़नी से मुंह ढककर कहा। ऐसे, बस पर्दा हो गया, कोई बोल चाल का पर्दा होता है, घूंघट मार लिया और गाती रही। अच्छा। मैं चुप हो गई। सच है, हेड कांस्टेबल के बेटे की बहू पर बड़ा तरस आ रहा था। बेचारी बड़ी बुरी फंसी थी। बीबी जी, एक गीत गाऊं? गाओ, मैंने खुश होकर कहा, और वो सब कुछ भूलकर अपने स्वर को पंचम तक पहुंचाकर गाने लगी। कोठे ऊपर कोठरी जिसमें तपे तनूर, गिन गिन लाऊं रोटियां मेरा खाने वाला दूर, मेरी बाली का बाला जो बनवा बटवा गूथन दे। अरे खुदैजा! तभी नीचे से उसकी सास ने पुकारा, कमबख्त, आने दे तेरे यार को, उसी से तुझे ठीक कराऊंगी। कल शफीक दौरे से लौट आवे तब तेरी मरम्मत कराऊं। और फिर दोनों सास बहुओं में ठन गई। दूसरे दिन मैं छत पर न गई, परंतु जब तीसरे पहर भाभी ने नीचे आकर बताया कि खुदैजा छत पर बैठी रो रही है, उसके पति ने रात उसे लकड़ी से मारा था, तो मैं अपने आप को रोक न सकी। ऊपर जाकर देखा, खुदैजा छत पर खपरेल तले खटोले पर पड़ी रो रही थी। भाभी, मैंने धीरे से उसे पुकारा। वो चमक कर उठ बैठी, मुझे देखकर अपनी आंसू भरी आंखों से ही हंस पड़ी। बड़ी उम्र बीबी जी, मैं तो तुम्ही को याद कर रही थी। सलाम। सलाम का उत्तर दे मैंने पूछा, रात क्या गुजरी? गुजरी के, उसने तपे हुए स्वर में कहा, तेरा भाई आया था, फूफी ने जाने का सिखा दिया, आते ही उसने लाठी पकड़ ली। कहते कहते उसका स्वर ठंडा हो गया और हंसी की पुट भी आ गई। बीबी जी, बोला न चाला, अल्लाह कसम, 2 लकड़ी जमा दी। और उसने अपनी पीठ दिखाई जो रीढ़ के पास से छिल गई थी। सहानुभूति से मैंने कहा, राम राम, बड़ा कसाई है। हंस पड़ी खुदैजा, बोली, बीबी जी के बताऊं, मन ने दुनिया की शर्म खा गई कि लोग कहेंगे कि खसम को मारा, नहीं तो लकड़ी समेत टांगों में ऐसा दबा लेती कि चूं करके रह जाता, सारी सिपहीगिरी लिकड़ जाती। और उसने अपने पुष्ट हाथों से मरोड़ देने का अभिनय किया। खुदैजा की बातें छोड़कर उसे जाने की इच्छा ही न होती थी। जिस निष्कपट सरल भाव से वो बातें कर रही थी, उसके प्रभाव से मन मस्तिष्क पर एक हल्का सा नशा छा जाता था। आधी रात के सन्नाटे में भी उसके गले की मिठास कानों में गूंजती थी। काश उसे अगर कुछ दिन संगीत सिखाया जाता। अचानक मुझे ध्यान आया कि कहीं मुझसे बातें करने में वो गाना ना सुनाने लग जाए, तो फिर उसे मार न पड़ जाए। इसलिए अभी आती हूं कहकर मैं झटपट नीचे उतर गई। आते आते सुना कि वो पुकार कर कह रही है, अल्लाह की कसम बीबी जी, जल्दी आइयो और जरा अपना बाजा भी उठा लियो, मैं भी तो देखूं कैसे बजे है। कई दिनों से मेरी भाभी बीमार थी और छोटी भतीजी कुसुम भी अचानक सर्दी खा गई और उसे तेज बुखार हो गया। पास पड़ोस से स्त्रियां उन्हें देखने पूछने आती रहती थीं। घर का सारा काम मेरे ऊपर था। इसी से सैर करने जाना तो दूर, छत पर जाना भी नहीं हुआ। खुदैजा ने कई बार अपने नन्हे देवर को भेजकर बुलवाया कि मैं तनिक देर को छत पर हो आऊं, पर इच्छा होने पर भी मैं जा न सकी। चिराग जले उसकी सास बुर्का ओढ़कर छोटे लड़के के साथ घर आई। लड़के द्वारा पहले ही पुछवा लिया था कि घर में कोई मर्द तो नहीं। तब बेचारी कमरे में घुसी। कैसी तबीयत है बहू? अब तो जरा ठीक हूं, भाभी ने कहा। आइए बीबी जी, जरा कुर्सी दे देना। सच मानो बहू, खुदैजा पर तो तुमने जादू कर दिया है। फुफ्फी कुर्सी पर बैठकर बोली, जब से सुना है मछली सी तड़प रही है। वो मुर्दो तो बुर्का उठाए चली आ रही थी, मुश्किलों से रोका। तुम जानो बहू, हम लोगों में हिंदुओं की तरह चादर बगल में दबाई और घर घर घूमने चल दिए, वैसी वाली बात तो होती नहीं। जो ऐसा करती हैं वो बदनाम हो जाती हैं। खैर, तुमसे तो अपनों जैसा मेल हो गया है, रात को लाऊंगी उसे भी। फुफ्फी जी, जो बड़े बड़े अमीर उमरा होते हैं, उनकी लड़कियां तो हमारी ही तरह बाहर आती जाती हैं। भाभी दबे स्वर में बोली, तुफ उन लोगों पर, वो मुसलमानी क्या जिसके पैर का नाखून भी किसी गैर मर्द ने देख लिया। शहरी तहजीब कायदा तो यही है, नीच कौमों और गंवारों की बात छोड़ दो। आगे की बहस फिजूल थी। भाभी ने दूसरी बात छेड़ दी। रात को 10 बजे खुदैजा आई, साथ में फुफ्फी, दोनों देवर और नंदे भी थीं। आते ही भाभी के गले से लिपट गई, फिर मुझसे। कुसुम को तो छोड़ती ही न थी। अरे मेरे मुन्नी लाल, तुझे किस सौकण की नजर लग गई? मेरे कुलसुम, क्यों है सुरसुती, तूने छोरी भी बीमार कर दी। अरे खुदैजा, धीमे बोल,
پھپھی دبے سور میں گرائی، کلثوم کا ابا بیٹھک میں سو رہا ہے۔ کہ پھپھی؟ خدیجہ نے جھنک کر کہا، تیری دھیرے دھیرے نے تو میری جان کھا ڈالی، اب کے ہانڈی میں منہ ڈال کے بولوں؟ توبہ! پھپھی خون کا گھونٹ سا پی کر رہ گئیں۔ خدیجہ کو پڑھنے کا شوق سوار ہوا تھا، اردو کا قاعدہ منگا کر دیور سے پڑھنے لگی۔ چھت پر ہوتی تو مجھے بلوا کر پوچھتی، پرنتو اکشر اسے یاد نہ رہتے۔ الف بے کی اپیکشا گانے کی ترجیں اسے جلدی یاد ہو جاتی تھیں۔ پھوپھی اگر اتفاق سے اپنے کسی رشتہ دار کے یہاں چلی جاتی تو پھر چھت پر ناچنے گانے کا طوفان اٹھا دیتی، چاہے شام کو لڑائی جھگڑے اور مار پیٹ کی ہی نوبت کیوں نہ آ جائے۔ ورن مالا تو اسے یاد نہیں ہوئی، اتنی دور سے پڑھائی بھی نہیں ہو سکتی تھی، پھر اسے گھر کا بھی کافی کام رہتا تھا، کیونکہ اسے موٹی تاجی دیکھ کر پھپھی اور اس کی نازک شہراتی لڑکیاں تو کچھ نہ کرتی تھیں، اور مجھے اپنی پڑھائی لکھائی اور گرہستی کا کام رہتا تھا۔ پھر میں تو کچھ ساماجک اور راجنیتک کاریوں میں بھی حصہ لیتی تھی۔ شہر میں ایک جلوس نکلنے والا تھا جس میں میں جا رہی تھی۔ بی بی جی کہاں چلیں؟ اس نے چھت سے پکارا۔ جلوس میں جلدی سے بولی، آج بڑا بھاری جلوس نکلے گا؟ ہائے بی بی جی، میں کیوں کر نکلوں اس جیل خانے سے؟ اس کے سور میں تڑپ تھی۔ اچھا سلام، میں ہاتھ اٹھا کر چل پڑی، پر من میں خدیجہ کا وہ سور کنچوٹے بھر رہا تھا، میں کیوں کر نکلوں اس جیل خانے سے؟ 10 بجے جلوس اور میٹنگ سماپت ہونے پر میں گھر لوٹی تو سنا کہ پچھواڑے بڑا گل گپاڑا مچ رہا تھا۔ بھابھی نے دوار کھول کر کہا، بی بی جی آج نہ جانے خدیجہ پر کیا بیتے گی۔ پھوپھی اپنے ماموں کے یہاں گئی تھی، وہ میرے ننھے کو 4 پیسوں کا لالچ دے کر اس کے ساتھ چپکے سے جلوس دیکھنے چلی گئی، اور بھابھی گھبراہٹ میں زیادہ نہ کہہ پائی۔ میں بھی ڈر گئی۔ ہم دونوں چھت پر کان لگائے سنتی رہیں۔ اس کے سسر بار بار کہہ رہے تھے، آج میری پگڑی اس نے پیروں تلے روند ڈالی، اس پڑوس میں آ کر تو یہ ایک دم بگڑ گئی ہے، کل ہی یہ مکان چھوڑ دوں گا، اس بار تو دوہری ڈیوڑی کا مکان لینا پڑے گا۔ 2 دن بعد پچھواڑے کا مکان خالی ہو گیا۔ خدیجہ رو رو کر بدا ہوئی ہم سے۔ پالکی میں بھی بیٹھی اونچے سور میں رو رہی تھی۔ خدیجہ کی کوئی خبر نہ نکلی۔ 4-5 سال نکل گئے۔ اب میرے بھی یہاں ایک ننھی بچی تھی، میں ماں تھی، گھومنا پھرنا کم ہو گیا تھا، بندھن وش نہیں، یہی گرہستی اور بچی کی دیکھ بھال کی وجہ سے۔ پھر بھی اس بار تھوڑی فرصت نکال کر دہلی گھومنے آئی تھی، لال قلعے بھی، شاہی حمام میں بھی کچھ برقعے والیاں دکھائی دیں۔ بی بی جی، اکسمات دھیرے سے ان میں سے ایک نے آ کر میرا کندھا چھوا۔ میں نے آشچر سے دیکھا، خدیجہ تھی، لمبی پیلی، گالوں کی ہڈیاں ابھری ہوئی، آنکھوں میں گڈھے پڑے ہوئے، خدیجہ ہی تھی۔ ارے بھابھی تم، واہ! میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ راجی رہی بی بی جی؟ اچھا شادی ہو گئی، مبارک، اس نے پھسپھسا کر کہا، اور صرف پہچان کرنے کرانے کو اس نے جو برقع اٹھا دیا تھا اسے پھر ڈال لیا۔ حالانکہ اس سمے وہاں کوئی مرد نہ تھا۔ خدیجہ کے اس ویوہار پر مجھے آشچر ہوا۔ سوچھند ہرنی اب کھوٹے سے بندھی بکری تھی۔ واہ، اب تو تم ایک دم بند گوبھی ہو گئی بھابھی۔ ہمیشہ ہی بے وقوف تھوڑے ہی بنی رہوں گی، اس نے دھیمے سے اتر دیا۔ اب تو عقل آ گئی ہے۔ اچھا، عقل آ گئی ہے؟ اب تو بڑی اردو داں بن گئی ہو، ہمیں تو بھائی نہیں آئی عقل، اسی طرح بے لگام گھومتی ہوں۔ اس نے جالی میں سے ایک بار دیکھا اور پلکیں جھکا لی۔ اس کی ساتھنیں باہر پہنچ چکی تھیں۔ ننھے نے، جو اب 12-13 سال کا ہو گیا تھا، نقیب کی طرح پکارا، بھابھی، اور خدیجہ عمر قیدی کی طرح مڑ مڑ کر پیچھے دیکھتی ہوئی چلی گئی۔